जुमेरात की रात 9:26 पर 15 के कंट्रोल रूम को अफजल नामी शख्स की एक कॉल मौसूल हुई, जिसमें उसने दावा किया कि उसकी छत पर एक नामालूम शख्स की लाश पड़ी है। जिसके बाद मीडिया और पुलिस एहलकार मौका पर पहुंच गए। मीडिया ने उसी वक्त कयास आराइयां शुरू कर दी कि ये लाश जहाज से गिरने वाले बदकिस्मत नौजवान की है। पुलिस ने लाश को अपनी तहवील में ले लिया और तहकीकात शुरू हो गई, मगर अब तक मुअम्मा हल न हो सका। निजी एयरलाइन की फ्लाइट लाहौर एयरपोर्ट के रनवे से 9:17 पर 550 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से दुबई के लिए रवाना हुई। परवाज ने जनूब की तरफ से शिमाल की तरफ जाना था। अभी इस फ्लाइट ने पूरी तरह बुलंदियों को भी न छुआ था कि लाहौर के रनवे से तकरीबन 2 किलोमीटर दूर आबादी पर एक पुरस्कार वाकया पेश आया, जिसको इसी फ्लाइट का कारनामा करार दिया जा रहा है। अल फैसल टाउन के रहायशियों ने 9:20 पर एक हल्के धमाके की आवाज सुनी और ये वक्त वही था जब 9:17 पर उड़ने वाली निजी एयरलाइन की परवाज इस वक्त फैसल टाउन के ऊपर से गुजर रही थी और धमाके के फौरन बाद पूरे इलाके के लोग इकट्ठे हो गए, लेकिन कुछ समझ में ना आया कि हुआ क्या है। जहाज गुजरने की आवाज आई, उसके साथ ही एक जोरदार धमाका हुआ, जैसे कोई चीज गिरी है। हम जल्दी जल्दी अपने घर छत पे गए तो देखा दाएं बाएं कोई चीज नजर नहीं आई। तो थोड़ी देर बाद हाजी मोहम्मद अफजल इससे बताया कि मेरी छत पे एक नौजवान गिरा है, ऐसे जैसे कुछ चीज ना फटी है, कोई छत पे आगे जरा देखी। हम गए हैं, जाके देखा हमने और वो बंदा लेटा हुआ था इसी तरह, बच्चा हिला ही नहीं, जैसे पहले खून नहीं था, ब्लड उसका नहीं था। पहले जब हम गए हैं उस वक्त ताज़ा ही गिरा था, लेकिन वो बिल्कुल हिल नहीं सका ना, तो उस वक्त ही गिरा उधर ही। जिस घर पर नौजवान की लाश मिली, उसके मालिक अफजल ने बताया कि जब वो छत पर गया तो नामालूम शख्स की लाश पड़ी थी, जिसके गिरने की वजह से छत पर दरारें भी पड़ गईं। पुलिस की इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक उसकी जेब से शनाख्त के काबिल कोई चीज न मिली और शनाख्त न होने पर उसे लावारस ही दफना दिया गया। छत पर गया तो जाकर देखा है कि नौजवान की लाश पड़ी। फिर हमने वाले वाले को बताया, उन्होंने सब आकर देखी। उस पर हमने 15 पे कॉल की, हमारी कॉल पे वो फौरी आ गए और उन्होंने तफ्तीश शुरू कर दी। इस वाक़े ने 2 रोज बाद एक नया रुख लिया, जब दरोगा वाला के रहायशी सदीक ने मुबैना तौर पर जहाज से गिरने वाले नौजवान की शनाख्त कासिम सदीक के नाम से की और उसने बताया कि मेरा बेटा जुमेरात की सुबह घर से स्कूल के लिए अपने दोस्त अली जमशेद के साथ गया और जब वापस न आया तो उसने थाना शुमाली छौनी में रिपोर्ट की, लेकिन पुलिस ने हस्बे मामूल टाल मटोल से काम लेकर उसे घर भेज दिया। और बाद में एयरपोर्ट के कुछ लोग हमारे घर आए, जिन्होंने बताया कि कासिम का बैग एयरपोर्ट रनवे के करीब से मिला है और जब इसको देखा उसमें कासिम और जमशेद के यूनिफॉर्म की शर्ट्स और टाइयां थी, जिससे हमने अपने बच्चे की शनाख्त की। अब्दुल का आदमी आया मेरे को, उसे तंग बुलाया गया है। बच्चे क्या थे, उन्होंने तस्वीरें डालना कि अपने बच्चे की शनाख्त करो। उन्होंने कोई तकलीफ ही नहीं की कि बच्चा साढ़ा जहाज डुबा नहीं डुबा, तो वो कहते सारे हो नहीं सकता, साढ़े मन भी नहीं आता आ जहाज में डाण वाले ने, आ जहाज में ऐसा करने वाले ने, आ जहाज इस तरह सारी चेकिंग होती है, इस तरह उसे बंदा अंदर दाखिल नहीं हो सकता। बगैर गलबात सब कुछ उन्हें सामने हो गया, उन्होंने देर नहीं मनना चाह रहे, साड़ी कोई नहीं हो रही। ये वाकया 13 जनवरी की रात को पेश आया। तहम कासिम का बैग 16 जनवरी को एयरपोर्ट के रनवे के करीब से मिला, जबकि एयरपोर्ट जराए का कहना है कि बैग 14 जनवरी को ही मिल गया था, लेकिन सिविल एविएशन ने अपनी गफलत को छुपाने के लिए बैग को वापस इसी जगह फेंक दिया और बाद में सिविल एविएशन के बर्ड शूटर्स ने बैग को देखकर आला हुकाम को इतला दी और फिर बैग को खोला गया। जराए ने यह भी बताया कि बैग के मिलने की जगह से तकरीबन 30 गज के फासले पर ASF की ऑब्जर्वेशन पोस्ट है, लेकिन 13 से 16 जनवरी तक इस बैग पर किसी की नजर न पड़ी। इस बैग से कासिम और जमशेद का सामान मिलने के साथ 2 अंग्रेजी और 1 उर्दू अखबार भी मिली है। कासिम के भाई ने बताया कि हमें शुबा है कि हमारे बच्चों को इस्तेमाल करने की कोशिश की गई है और इस बात पर सवालिया निशान है, इतनी सिक्योरिटी के बावजूद मेरा भाई त्यारे तक कैसे पहुंचा, और अगर उसके दोस्त जमशेद का पता चला लिया जाए तो तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। पता करना आया कि बंदा केड़ा इन्होंने 2 बंदों के अलावा बच्चों तो सी जरा मुलवस करके उत्थे अंदर लग गया कि उन्होंने किया, किस तरह गया किस तरह नहीं, क्योंकि एक वर्कर तो अलावा अंदर कोई नहीं ऐसा बंदा ला जा सकता। मैं एक टिकटदार भी होवां, वीजेदार भी होवां तो अंदर जावा नहीं, मैनू कोई नहीं कह सकता भाई इधरों नहीं मैं जाना।
تحقیق کرنے والے پولیس اہلکار نے نام نہ ظاہر کرنے پر بتایا کہ قاسم صدیق کے جسم پر تشدد کے واضح نشانات موجود ہیں اور یہ تشدد اس کی ہڈیاں ٹوٹنے سے پہلے کیا گیا ہے۔ جب صدیق نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ جاں بحق ہونے والا لڑکا انہی کا ہے تو پولیس کو درخواست دی کہ لاوارث دفنائی جانے والی لاش کو اب ان کے حوالے کیا جائے تاکہ وہ اس کی تدفین کر سکیں، اور پھر قبر کشائی کے بعد لاش وسطیٰ کے حوالے کر دی گئی۔ قاسم صدیق کے ساتھ گھر سے جانے والا لڑکا علی جمشید اس سے پہلے بھی 2 مرتبہ گھر سے لاپتہ ہو چکا ہے، لیکن وہ واپس آ جاتا تھا۔ اس واقعے کے بعد اس کا ابھی تک کچھ پتہ نہیں کہ وہ کس حالت میں ہے۔ تحقیقات کرنے والے ایک افسر نے بتایا کہ علی جمشید کا موبائل دوپہر 4 بجے تک آن تھا اور 4:05 پر اس سے ایک لڑکی کو کال کی گئی اور موبائل کی آخری لوکیشن شالیمار کے علاقے میں ٹریس کی گئی تھی، لیکن اس کے بعد سے اس کا نمبر بند ہے۔ جمشید کے والد نے بتایا کہ اگر بچوں کے بیگ ایئرپورٹ کی حدود سے ملے ہیں تو یہ ایئرپورٹ کی ناقص سیکیورٹی ہے اور وہ اپنے بچے کے بارے میں بھی بہت پریشان ہے۔ جب تک اس کے بارے میں بھی پتہ نہیں چلتا اس وقت تک کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ یہ جو وہاں پہ پہنچے ہیں، جو ان کی ایڈریس جو بتایا گیا ہے اس میں تو یہ سیکورٹی کا فلی یہ جو لیکس ہے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اگر سیکورٹی ہماری پروفل ہوتی، مضبوط ہوتی تو یہ سانحہ جو ہے ہوا یہ کبھی نہیں ہوتا۔ اس واقعے پر کوئی بھی حکومتی عہدیدار بات کرنے کو تیار نہیں۔ جب اس پورے معاملے پر تحقیقات کرنے والے ایس پی امین بخاری سے بات کی گئی تو انہوں نے یہ کہتے ہوئے معذرت کر لی کہ جب تک تمام تحقیقات مکمل نہیں ہوتی اس وقت تک کچھ نہیں کہہ سکتے۔ یہی صورتحال سول ایویشن کے عہدیداروں کی ہے جنہوں نے اس واقعے کے حوالے سے اپنا موقف دینے سے بھی انکار کر دیا۔ دوسری طرف سی سی پی او لاہور اسلم ترین شروع سے ہی اس واقعے کے حوالے سے واضح بات کرنے سے گھبرا رہے ہیں، لیکن جب ان سے ایک پریس کانفرنس میں اس بارے میں پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ ابھی تحقیقات جاری ہیں۔ میرے خود ان کے جو اتھارٹیز سے آئی ایف سے میری بات ہوئی ہے اور اس بات کے نتیجے میں نے ایس پی انویسٹیگیشن کیمپ کو کہا ہے کہ وہ جا کر کے اس کیس میں جو ہے نا ان سے باقاعدہ جتنی بھی انفارمیشن لے سکتے ہیں ان سے انفارمیشن لیں۔ مبینہ طور پر جہاز سے گر کر ہلاک ہونے والے لڑکے کی 206 میں سے 200 کے قریب ہڈیاں ٹوٹ چکی ہیں اور ڈاکٹروں کے مطابق ایسا بلندی سے گرنے کی وجہ سے ہی ہوتا ہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں جو میری ڈاکٹر صاحب سے بات ہوئی جنہوں نے پوسٹ مارٹم کیا ان کا یہی کہنا تھا کہ لانگ بونز کافی زیادہ فریکچر ہیں اور ہو سکتا ہے کہ مریض کے اپنا یہ جو پیشنٹ یہ جو بھی بندہ ہے یا ڈیڈ باڈی کسی ہائٹ سے گری ہے اور اس وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، مگر یہ کہنا مشکل ہے کہ جہاز سے گرا ہے یا کسی اونچی بلڈنگ سے گرا ہے۔ اس واقعے سے پہلے بھی 6 لوگ اسی طرح جہازوں کے ٹائروں میں چھپ کر ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کی کوشش کر چکے ہیں، جن میں سے 5 تو ہلاک ہو گئے لیکن ایک شخص خوش قسمتی سے بچ گیا اور اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ جہاز موسم کی خرابی کی وجہ سے 10,000 فٹ سے اوپر نہ جا سکا۔ ایئر کوموڈور خالد بشیر چیمہ کا اس بارے میں کہنا ہے کہ جس جہاز سے گرنے کا واقعہ پیش آیا اس کے ٹائروں میں چھپنے کی جگہ کم ہوتی ہے اور اگر بڑا جہاز ہوتا تو اس میں 2 آدمی چھپ سکتے تھے اور جہاز میں اس جگہ چھپنے کی کوشش وہی کر سکتا ہے جو جہاز کے بارے میں پورا علم رکھتا ہو، یہ عام آدمی کا کام نہیں۔ موسٹ پرابلی یہ ایسا بندہ ہے جس کا جہاز کے ساتھ ایکسیس تھا، گراؤنڈ ہینڈلر ہوگا، وہاں پہ لوڈر ہوگا، کیونکہ جب تک کسی آدمی نے دیکھا نہ ہو نا کہ یہاں پہ میں کروں گا اور ایسے کروں گا، جس کو آنا جانا کوئی 3-4 دفعہ اس نے دیکھ کے سوچا ہوگا یہ پلان کروں گا، وہ باہر سے بندہ آگے ایک دم تو بیٹھ نہیں جائے گا۔ مگر یہ ہے کہ اس بیچارے کو وہ نہیں پتا تھا کہ میرے ساتھ ہونا کیا ہے، کہ اگر یہ بھی ہوتا اور کسی طریقے سے جب وہ پہیا اوپر گیا اور وہ اس کا جو مین شافٹ کے ساتھ یہ کہیں لیٹا بھی رہتا تو جیسے ہی جہاز میں 10,000 فٹ کے اوپر سے جانا تھا نا تو لیک آف آکسیجن کی وجہ سے نمبر 1 ہی وڈ ہیو فینٹڈ ویری سون، ٹھیک ہے، کیونکہ جہاز جو ہمارے ہوتے ہیں جو یہ انٹرنیشنل فلائٹس پہ جاتے ہیں، اگر کوئی جہاز 20,000 سے نیچے تک جاتا ہے جو کہ آدھے گھنٹے 40 منٹ کی فلائٹ ہوگی، ورنہ جو بھی ہماری انٹرنیشنل فلائٹ ہے سارے کے سارے ہائی آلٹیٹیوڈ پہ جاتے ہیں جو کہ 30 سے 40 ہزار فٹ پہ جاتے ہیں۔ 30 سے 40 ہزار فٹ کے اوپر ہی وڈ ہیو ڈائڈ نمبر 1 آکسیجن کے بغیر۔ دوسری چیز پریشرائزیشن، لیکن نا جہاز کے اندر تو ہم بیٹھے ہوتے ہیں تو جہاز پریشرائزڈ ہوتا ہے، مگر ان پریشرائز کے اندر جیسے 18,000 فٹ کے اوپر آپ کو پتا ہے زمین سے پریشر آدھا ہو جاتا ہے اور 18 سے آپ جیسے اوپر جائیں گے اتنا کم ہو جائے گا کہ وہ کہتے ہیں نا کہ آؤٹر پریشر پھیپڑے وڈ ہیو ایکچولی ایکسپلوڈیڈ، ہی couldn't have breathed, he would have۔ تھرڈ تھنگ جو کہ نہیں ہے کہ دیکھیں ہائر آلٹیٹیوڈ کے اوپر 30 سے 40 ہزار فٹ کے اندر باہر کا ٹیمپریچر جو ہوتا ہے نا وہ کوئی -40 سے -60
डिग्री सेंटीग्रेड, इतनी ठंड होती है। और ये फ्लाइट उनको कम से कम 3-3.5 घंटे की फ्लाइट थी, तो ये तो पहले घंटे में ही वुड हैव एक्सपायर्ड। और फिर जब दुबई में या जहाँ भी जहाँ जा रहा था, उसने जब भी अपने पहिए नीचे थे, या तो कहीं वहाँ पे डेजर्ट में या कहीं समुद्र में गिर के, नोबडी वुड हैव नोन यार आया भी था और हो गया, मगर चांसेस ऑफ सर्वाइवल वर जीरो। अगर कासिम सिद्दीक की हलाकत वाकई जहाज से गिरकर हुई है तो ये सिविल एविएशन की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। इस वाक़े को कई रोज गुजर गए और हर उभरता हुआ सूरज इस कहानी को मजीद पेचीदा बना रहा है। लेकिन देखना यह है कि हमारी तहकीकाती एजेंसीज और पुलिस इस अंधे कत्ल का सुराग लगा सकेंगी या फिर दूसरे कत्लों की तरह इसकी भी फाइल बंद कर दी जाएगी। कैमरा टीम के साथ गालिब अब्बास, समा, लाहौर। जराइम की दुनिया में और क्या क्या हुआ ये हम आपको बताएंगे मुख्तसर से वक्फे के बाद। आप देखते रहिए समा। किसी का चेहरा सामने आता था या आपको क्यों लगाना है मुझे? लगा फर्स्ट टाइम? अच्छा, तो आप क्या कहना चाहेंगे सलमान साहब के बारे में? यारों के खत्म भी चेहरे पे आम आते हैं, शेर की आमद है बदन कांप रहा है। अभी तो मैं जवान हूँ। गाना गाने के लिए बड़ी मुलायम आवाज चाहिए।